खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए बात कर लेते हैं ग्रेटर इकबाल पार्क वाक़े की। अब इस केस में एक नया मोड़ आ गया। मुतासरा खातून आयशा और उनके साथी रेम्बो की ऑडियो रिकॉर्डिंग सामने आ गई। फोन पे दोनों की शनाख्त मुल्जिमान ने 5-5 लाख रुपए वसूल करने की बात करते सुना जा सकता है। मुजरिम 6 हैं 7 हैं 6 फी मुजरिम को अंदाज़न कितना मतलब है कि अगर समझौते के लिए लिया जाए, अगर अंदाज़न, क्योंकि ज़्यादा तौर पे वो गरीब ही हैं, सब पता है ना, तो अंदाज़न कितना मुश्किल से इन्होंने 5-5 लाख करना है। फी मुजरिम को अंदाज़न कितना मतलब है कि अगर समझौते के लिए लिया जाए, अगर अंदाज़न, क्योंकि ज़्यादा तौर पे वो गरीब ही हैं, सब पता है ना, तो अंदाज़न कितना मुश्किल से इन्होंने 5-5 लाख करना है। डीआईजी इन्वेस्टिगेशन के मुताबिक कॉल का जायजा ले रहे हैं। मुलजिम रेम्बो ने कॉल फोन की गुफ्तगू की तस्दीक की है। रेम्बो 4 रोज के जिस्मानी रिमांड पर है। काफी तफसीलात सामने आई हैं। ऑडियो रिकॉर्डिंग आपने सुनी। इसी सारी सूरत हाल पर हम बात करेंगे। आलिया सारे में इस वक्त हमारे साथ स्टूडियोज में मौजूद हैं, समाजी रहनुमा हैं। बहुत शुक्रिया आलिया साहिबा आपके वक्त का। फरमाइएगा, ये जो वाक़या पेश आया, यकीनन ये वाक़या गलत था जो भी उनके साथ हुआ, लेकिन ऐसी ख़वातीन जो खुद ही इस किस्म के कामों में मुलव्वस हो, क्या कहेंगे आप इस सारी सूरत हाल पर, और हमारा माशरा किस तरफ जा रहा है? ये माशरा उसी तरफ जा रहा है जहाँ हम औरतों के लिए आवाज़ उठाते थे और वाकई वो औरतें होती थी जिनके साथ जुल्म ज़्यादती हुआ करती थी, और हम बहुत अच्छे तरीके से बात करते थे और सारा माशरा हमें सपोर्ट करता था। सिर्फ औरतें ही नहीं, हमारे माशरे के मर्द भी सपोर्ट करते थे कि किसी औरत के साथ ज़्यादती नहीं होनी चाहिए। लेकिन इस वक्त जिस वाक़े की हम बात कर रहे हैं, जो इस वक्त जिस तरह हमें चीज़ें सामने आ रही हैं, इसमें अगर इज़्ज़तों को बेचा जाएगा पैसे के एवज़, तो मैं समझती हूँ ये इंतहाई ख़तरनाक सूरत हाल है। क्योंकि हमारी औरत कहीं पे भी खड़े होकर जो अपनी इज्जत की बात करती थी, तो उसके साथ ना सिर्फ ये कि औरतें, माशरे का मर्द भी उसकी सपोर्ट पे खड़ा हो जाता था। इस केस को बिल्कुल इस तरह से उसकी तहकीक करनी चाहिए कि अगर औरत मजलूम है तो उसको मजलूम दिखाया जाए, और अगर औरत अपनी औरत का वो जो औरत कार्ड खेल रही है तो उसको उसके मंतकी अंजाम तक पहुँचाना चाहिए, ताकि हमारे माशरे की मेजॉरिटी औरतें जो नेक हैं, पारसा हैं, अच्छी हैं, वो अलग हो सके उन औरतों से जिन्होंने इस कारोबार को फ़रोग़ दिया, जिन्होंने इज़्ज़त को पैसे के एवज़ उन्होंने समझा कि बेचा जा सकता है। तो मैं ये समझती हूँ कि ये एक बहुत मुश्किल अल्फाज है मेरे लिए बोलने, क्योंकि जैसे ही मेरे जहन में औरत आती है तो फिर मेरे जहन में सिर्फ इज़्ज़त आती है, और ये अल्फाज अदा करना कि औरत अपनी इज़्ज़त को पैसे के एवज़ दे सकती है, ये सिर्फ जुमले भी मेरे लिए बहुत ज़्यादा तकलीफ दें। मर्दों को जितना मैंने अपने माशरे के मर्दों को पाया है, उनको तो जो बुरे हैं उन सब को छोड़ के उसके अलावा हाफिज़ नामूस ज़न, मर्द आज़मा, मर्द आफरी, मैंने अपने मर्दों को ऐसा पाया है कि वो हिफाजत करते हैं औरतों की। और जो चंद मर्द हमारे यहाँ कल्प्रिट थे, उनको हम सज़ा देते थे, उन्हें हम बुरा समझते थे, लेकिन मुझे बहुत दुख से कहना पड़ रहा है कि अगर हमारी औरतें बराबरी की बुनियाद पर, मुकाबले की बुनियाद पर उन पर जुल्म होता रहा था, लेकिन क्या अब जुल्म की पादाश में वो खुद जालिम बनेंगी? अब क्या वो पहले मजलूम थी, अब वो जुल्म करेंगी? ये बराबरी अगर मेरे माशरे में होगी तो मुझे नहीं चाहिए। मुझे औरत का इस्तेहसाल तो बिल्कुल भी नहीं चाहिए, लेकिन मुझे ये भी नहीं चाहिए कि पहले औरत को दबाया गया, अब औरत इस पॉलिसी पे आ जाए कि वो भी हर तरह से औरत कार्ड खेले। इस वक्त भी जो केसेस आ रहे हैं उसमें औरतें मर्दों पर तेजाब भी फेंक रही हैं। अभी जो एक केस रिसेंटली आया है कि एक बीवी ने तेजाब फेंका है, जो मियाँ ने तलाक दी, फिर उससे हलाले की बात की और फिर उसने उसको छोड़ा तो तेजाब फेंका। देखिए, किसी भी एक्सट्रीम पर जब आप सोसाइटी को ले जाएंगे, चाहे वो मर्द एक्सट्रीम पे ले जाए या औरत एक्सट्रीम पे ले जाए, तो इस किस्म का डिसबैलेंस नजर आएगा। इंसान की बात किया कीजिए, इंसान की बात होगी कि अगर इंसान में औरत है, मर्द है, जो बेकसूर है उसको माफ किया जाएगा, उसकी मदद की जाएगी, उसको सपोर्ट किया जाएगा, और जो कसूरवार है उसको कटहरे में ऐसे ही लाया जाएगा। और एक जुमला और बोल दूं कि जब वो औरतें जो बिल्कुल बराबरी की बात करती हैं, मर्दों के सामने आके खड़ा होना चाहती हैं, देखिए मर्दों में अपने महरम मर्दों से बराबरी नहीं हो सकती, लेकिन जो इस किस्म की बातें करती हैं, बराबरी की बात करती हैं, फिर सज़ा में भी बराबरी की बात करें, फिर वो इन सारी चीज़ों में बराबरी की बात करें। ये डबल स्टैंडर्ड्स नहीं चलेंगे। हमने तो ये डबल स्टैंडर्ड्स मर्दों के कभी कबूल नहीं किए। मर्दों ने जब डबल स्टैंडर्ड्स बनाए तो हमने उनके खिलाफ काम किया है, बहुत सारी NGOs ने बहुत अच्छा काम भी किया है। तो अगर यही तरीक़ेकार औरतों का भी होगा तो ये एक्सेप्टेबल नहीं होगा। दूध का दूध और पानी का पानी करना पड़ेगा,
اور اس میں جو بھی قصوروار ہے اس کیس میں سمجھتی ہوں اس کو سزا ملنی چاہیے. صرف عورت ہونے کی بنیاد پر کسی کو معاف نہیں کیا جا سکتا, جیسے مرد ہونے کی بنیاد پر بھی کسی کو معاف نہیں کیا جا سکتا. مردوں کو ہم کہتے ہیں کہ ان کا اپر ہینڈ ہے, لیکن اسی اپر ہینڈ کو ہم جب قانون کی زد میں لے کر آتے ہیں تو ہم انہیں بتاتے ہیں کہ انسان سب برابر ہے, ہمارے مذہب میں بھی اور ہمارے قانون میں بھی. بالکل. تو عالیہ سالم صاحبہ, آپ کا مطلب یہ ہے کہ اب ہم ایکویلٹی کرنے پر آئے تو ہم ہر چیز میں ایکول ہو گئے, ہم ایون کہ ظلم کرنے میں بھی ایکویلٹی پر آ گئی ہیں خواتین. آپ کیا سمجھتی ہیں سارے معاملے کو سامنے رکھتے ہوئے اگر یہ کال جو ہے یہ درست ثابت ہوتی ہے, اصل ثابت ہوتی ہے, تو آپ کیا سمجھتی ہیں کہ دونوں کے لیے یکساں سزا کا معاملہ ہونا چاہیے؟ بالکل. دیکھیے, ظالم کو ظالم کہا جاتا ہے. ہمارا جو مذہب ہے وہ بھی جینڈر بائزڈ نہیں ہے, ہمارا قانون بھی جینڈر بائزڈ نہیں ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس وقت ربیع الاول کا مہینہ ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذکر کے بغیر مکمل نہیں ہوتا. جب چوری کا ایک واقعہ آپ کے پاس آیا تھا تو آپ نے بی بی فاطمہ کا نام لے کر بھی کہا تھا کہ اگر خدا نخواستہ ان سے بھی کوئی اس قسم کی بات ہوتی تو ان کے لیے ایکول سزا رکھی جاتی. جب آخری پیغمبر آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس قسم کی بات کر سکتے ہیں اور کرتے ہیں, اس کا مطلب یہ کہ اسلام جینڈر بائزڈ نہیں ہے. عورت کے بے تحاشا حقوق ہیں جتنے اسلام میں کسی اور مذہب میں نہیں, لیکن اس کا مطلب یہ تو نہیں ہے کہ عورت بالکل اپنی لمٹ سے نکل جائے گی. اس کا یہ مطلب تو نہیں ہے وہ اپنی منمانی کرے گی, یا جو باہر کی فورن فنڈڈ این جی اوز ہیں وہ باہر کا سارا مواد لا کر ہمارے ملک پہ مسلط کریں گے اور ہماری عورتوں کی برین واشنگ کریں گے. ہمارے ملک کی بڑی خوبصورتی یہ کہ ہمارے ملک میں ہر مزاج کی خاتون موجود تھیں, ہر لباس کی خاتون موجود تھیں, لیکن ہمارا معاشرہ اتنا بہترین تھا کہ وہ تفریق کر سکتا تھا. اس کو پتا تھا کہ عورت عزت کے لائق ہے, وہ جس حلیہ میں بھی باہر نکلے گی ہم نے اس کی عزت کرنی ہے. یہ جو اس قسم کی کنفیوژن پیدا کی جا رہی ہے جس میں مرد نہیں, جس میں عورتیں بھی ملوث ہیں, یہ باہر کے آئیڈیاز ہمارے ملک پر امپلیمنٹ نہ کیے جائیں اور نہ کیے جا سکیں گے, کیونکہ جب تک ہمارے ملک میں وہ باکردار مضبوط عورت موجود ہے وہ اس قسم کی عورتوں کو انٹر نہیں ہونے دے گی اور نہ وہ ان کو عورت کاٹ کھیلنے دے گی. اس قسم کی عورتیں تو ان عورتوں کی وجہ سے عزت پاتی ہیں جو اپنے آپ کو ختم کر کے عزتیں بناتی ہیں. یہ وہ عورتیں کیش کر رہی ہیں, اس عزت کو کیش کر رہی ہیں جو ہم نے صدیوں میں بنائی ہے, اور اس قسم کے کام کر کے سمجھتے ہیں کہ عزت کے بدلے دولت لی جا سکتی ہے. یہ کامیاب نہیں ہو پائیں گی. اور جو میں یہ سمجھتی ہوں کہ مردوں کے حوالے سے جو مجھے پیغام سمجھ میں آتا ہے, وہ کہتے ہیں نا کہ وہ اس حلیہ میں تھیں, وہ اس لباس میں تھیں, تو ان کے لیے ایک پیغام تو اللہ نے دیا کہ تم اپنی نظریں نیچی کر لو, اور ایک پیغام یہ ہے کسی کے عیب کو تو بے نقاب نہ کر, خدا حساب کرے گا تو حساب نہ کر, بری نظر سے نہ دیکھ مجھ کو دیکھنے والے, میں لاکھ برا سہی تو اپنی نظر خراب نہ کر. تو ہمارے مردوں نے, معاشرے کے مردوں نے نظروں کو نیچے رکھنی ہے. عورتوں کے لباس پر تنقید نہیں کرنی, لیکن پھر وہی الفاظ ادا کروں گی کہ جو عورتیں ان ساری باتوں کو بڑھاوا دے کے اور اپنی جان بچانے کے لیے, یہ وہ عورتیں ہیں جو اس طرح کی باتوں کو بڑھاوا دیتی ہیں. عالیہ صاحبہ, جب یہ واقعہ پیش آیا تھا تو ہم نے دیکھا کہ سب نے سٹینڈ لیا, سوشل میڈیا پر بھی یہ ٹاپ ٹرینڈ بنا رہا اور یہ جو خاتون ہے انہیں مظلوم قرار دیا گیا. لیکن اب اگر یہ تمام باتیں سچ ثابت ہو جاتی ہیں, جو یہ آڈیو کال آئی ہے, تو آپ کو نہیں لگتا کہ جو سچ مچ میں مظلوم خواتین ہوتی ہیں ان کی آواز بھی دب جائے گی, ان کے لیے کوئی سٹینڈ نہیں لے گا؟ اگر معاشرے کی پوری سائیکی بدل دی جائے گی, اگر معاشرے میں اس قسم کی عورتیں جنم لیں گی اور اس طرح سے وہ کام کریں گی, تو میں تو کہہ رہی ہوں یہ وہ وقت ہے کہ وہ عورتیں میرے معاشرے میں بہت ساری ہیں جو سمجھتی ہیں کہ عزت کیا چیز ہے, ان سب کو اس وقت ایکٹیو ہونا پڑے گا. اس قسم کے کیسز کو ابھی روک دیجئے, کیونکہ ایک طرف عورت مارچ کی بات ہو رہی ہے, عورت مارچ میں ہمارے معاشرے میں جس قسم کی سوچ لا رہے ہیں اس کے بالکل پیرلل چل کے اس قسم کے عورت کاٹ کھیلے جائیں گے, تو جو اصل میرے معاشرے کی عورت ہے, میرے ملک کی عورت ہے, وہ کہاں چلی جائے گی؟ میں اس معاشرے کی عورت کی بات کر رہی ہوں جس نے گھروں کی بنیاد رکھی ہے, جس نے معاشرے کی بنیاد رکھی ہے. میں اس ماں کی بات کر رہی ہوں کہ اپنی زندگی ختم کر کر اولاد کی زندگی بناتی ہے. یہ جو عورتیں ہیں اس قسم کی, آپ بہت ساری جگہوں پر دیکھتے ہیں کہ یہ اپنے آپ کو, عورت صرف جسم کا نام نہیں ہے, عورت روح کا نام ہے, نظر کا نام ہے, حیا نظر میں ہوتی ہے. عورت کی یہی اصلیت ہے کہ اس کے اندر پاکیزگی ہونی چاہیے. لیکن یہ عورتیں جو ان عورتوں کی قربانیوں کو ضائع کر رہی ہیں, ان کو ضائع نہیں کرنے دینا چاہیے, اور رزق حلال کے لیے بات کروں, ان کو ضائع نہیں کرنے دینا چاہیے. بہت شکریہ عالیہ صاحبہ آپ کے وقت کا. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.